पाकिस्तान को ज़ियाउल हक के दौर में F-16 की मूंगफली दी गई। 4 F-16 आए थे जो कहा गया कि दुनिया के जदीद तरीन लड़ाका हथियारे हैं। रशिया के खिलाफ इन्हें इस्तेमाल किया जाना था। बाकी जहाज़ रोक लिए, इनके पुर्जे भी नहीं दिए और जहाज़ तो क्या जो वापस गए ठीक होने के लिए उनका किराया भी तलब कर लिया, जहाज़ भी वापस नहीं किए। तो इस तरह के मामलात अमेरिका ने जब पाकिस्तान के साथ किए तो फिर पाकिस्तानी दिफाई जो लोग हैं उन्होंने ये सोचा कि क्यों ना अपना जहाज़ बनाया जाए। इसको मैं इसलिए इस्लामी जहाज़ कहता हूँ कि ये F-16 का नेमुल बदल है और उससे आधी से भी आधी कीमत पर दस्तयाब है, यानी बहुत ही सस्ते दामों जो है पाकिस्तान ने ये तैयार कर लिया है। पाकिस्तान की दिफाई सहूलियात के लिए मल्टी रोल ये तैयारा है। पाकिस्तान इस वक्त साल में 25 जहाज़ बनाने की सलाहियत हासिल कर चुका है, जो कि हमें F-16 के लिए अमेरिका की मिन्नतें और तरले करने पड़ते थे, उससे हम बाहर चले गए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान और ज़ुब एक नहीं दो जहाज़ जो हैं पाकिस्तान ने तैयार कर लिए हैं और ये फ़ज़ाई जहाज़ जो हैं इस अहलियत के हैं कि इसके बाद अमेरिका की टांगें भी जो हैं कांप जाएंगी। जी हाँ, पहला त्यारा तो पाकिस्तान ने जो तैयार किया है वो आपको भी पता है JF-17 थंडर के नाम से तैयार किया था। इसका मुआहदा जो था वो नवाज शरीफ साहब ने किया था, लेकिन उसके बाद मार्शल लॉ आ गया। मुशर्रफ साहब ने भी ये काम नहीं रोका और चलते चलते 2017 आ गया और 2017 को इस जहाज़ ने अपनी पहली फ़्लाइट दिखाई और 2019 में इंडिया का एक त्यारा MiG-21 मार गिराया। आपको याद होगा अभिनंदन वाला वाक़या 9 फरवरी का शायद वाक़या था, उस वाक़े में ये पेश आया। $25 मिलियन का ये त्यारा दुनिया में इस वक्त कदर की निगाह से देखा जाता है। जहाज़ वो जो जंग में काम आए और इस जहाज़ ने अपनी कारकर्दगी पाकिस्तान में ही एक जंगी मिशन के अंदर जो है उसने दिखा दी, जिसके बाद इसकी मांग जो है इसमें इजाफा हो रहा है। इस वक्त श्रीलंका समेत एक और कंट्रीज जो हैं इस जहाज़ को मांग रही हैं। मैं इस जहाज़ को इस्लामी जहाज़ क्यों कहता हूँ, इसलिए कि पाकिस्तान को ज़ियाउल हक के दौर में F-16 की मूंगफली दी गई। ये F-16 4 F-16 आए थे जो कहा गया कि दुनिया के जदीद तरीन लड़ाका हथियारे हैं। रशिया के खिलाफ इन्हें इस्तेमाल किया जाना था। बाकी जहाज़ रोक लिए, इनके पुर्जे भी नहीं दिए और जहाज़ तो क्या जो वापस गए ठीक होने के लिए उनका किराया भी तलब कर लिया, जहाज़ भी वापस नहीं किए। तो इस तरह के मामलात अमेरिका ने जब पाकिस्तान के साथ किए तो फिर पाकिस्तानी दिफाई जो लोग हैं उन्होंने ये सोचा कि क्यों ना अपना जहाज़ बनाया जाए। जिसके बाद JF-17 थंडर का जो ख्याल है वो आया। उस वक्त के एयर चीफ मार्शल शाह लतीफ़ जो कि पहला F-16 उड़ा कर लाए थे और जिन्होंने रिकॉर्ड मुद्दत में इसकी तरबियत मुकम्मल की थी, उन्होंने अपनी निगरानी में एक डिज़ाइन तैयार कराया था जिसको आज हम JF-17 थंडर के नाम से जानते हैं। उसके लिए इंजन हमने जो है वो रूस से ख़रीदा था, जी हाँ, और चाइना ने उसके बाकी मॉडलिंग और उसकी मैन्युफैक्चरिंग में तावन किया। ये जहाज़ अब मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान में तैयार होता है और इसको मैं इसलिए इस्लामी जहाज़ कहता हूँ कि ये F-16 का नेमुल बदल है और उससे आधी से भी आधी कीमत पर दस्तयाब है, यानी बहुत ही सस्ते दामों जो है पाकिस्तान ने ये तैयार कर लिया है। पाकिस्तान की दिफाई सहूलियात के लिए मल्टी रोल ये तैयारा है, जिसको आप कह सकते हैं कि इसमें बेशुमार फंक्शंस हैं, बेशुमार मिसाइल जाने की सलाहियतें मौजूद और हल्का तैयारा है ये, यानी ज़्यादा जल्दी से मूव कर सकता है। और पाकिस्तान इस वक्त साल में 25 जहाज़ बनाने की सलाहियत हासिल कर चुका है, जो कि हमें F-16 के लिए अमेरिका की मिन्नतें और तरले करने पड़ते थे, उससे हम बाहर चले गए हैं। और शायद इसी बात की तकलीफ़ है अमेरिका को कि हमारी खुद मुख्तारी के लिए जो उसने खेल रचा था F-16 वाला वो ख़त्म हो गया और पाकिस्तान ने अपना जहाज़ तैयार कर लिया। अच्छा, ये ख़बर नहीं है JF-17 थंडर, ये ख़बर नहीं थी। ये तो मैंने आपको बरसबील तस्करा इसकी हिस्ट्री बताने के लिए कि किस तरह पाकिस्तान को अमेरिका ब्लैकमेल करता रहा इस हवाले से कि वो F-16 के पुर्जे नहीं देगा, वो F-16 को ठीक करके ओवरहालिंग नहीं करेगा। F-16 के जो जहाज़ उसके पास पड़े थे वो भी उसने हमें नहीं दिए। इससे आगे की खबर ये है कि पाकिस्तान ने चाइना से C-10 का मुआहदा जो है वो उसको मुकम्मल कर लिया है और C-10 पाकिस्तान को मिल गए हैं। ये दुनिया का जदीद तरीन जहाज़ आप इसको समझ सकते हैं। इस वक्त SU
SUI جو ہے رشیا کا SUI 35 وہ فرانس کا رافیل اور امریکہ کا F-18 اور F-16 کا لیٹسٹ V ورژن جو ہے وہ کہلاتے ہیں کہ وہ 6th ورژن کے 4th ورژن کے جو ہیں طیارے ہیں جن کا کوئی مقابل نہیں ہے. تو C-10 جو ہے انہی کے مقابلے کا کم قیمت کا طیارہ ہے جس کو چین کی مدد سے چین میں ہی فی الحال تیار کیا جا رہا ہے. لیکن جو معاہدہ ہوا ہے اس کے تحت اس کے بہت سارے پرزے جو ہیں پاکستان میں ڈیولپ کیے جائیں گے. شروع میں اس کا جو انجن تھا یہ بھی رشیا نے دیا تھا، لیکن اب چینی کمپنی نے WC-10 کے نام سے اس کا انجن ڈیولپ کر لیا ہے. وہ ابھی انجن کی ٹیکنالوجی ہمیں نہیں ملے گی کیونکہ چائنیز جو ہیں بہت ساری چیزوں کو اپنے تک محدود رکھتے ہیں. لیکن یہ خوش آئند بات ہے کہ بہت ساری اس کے پرزوں کی ٹیکنالوجی جو ہے وہ پاکستان منتقل کی جا رہی ہے اور پاکستان ایروناٹیکل انجینئرنگ میں اس پر کام شروع ہو گیا ہے. یہ ایک بھاری طیارہ ہے، 4 انجن ہیں اور یہ زیادہ پرواز کر سکتا ہے. اور جب نئی لیٹسٹ اس میں لیزر گنز ہیں اس کا اضافہ کیا گیا اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں ایسے ریڈارز ہیں جو دشمن کو جہاں کہیں بھی زمین میں بھی اور فضا میں بھی نشانہ بنا سکتے ہیں. اس جہاز کے ملنے کے بعد جو ہے پاکستان انڈیا کے وہ فرانسیسی رافیل طیارے جن کی بڑی دھاک ہے اس کے مقابل پہ آ جائے گا. اور اس کے مقابلے کے لیے یہ ایک سستا طیارہ ہوگا. انڈیا نے فرانس سے لینا ہے، ہمیں آدھے سے زیادہ پرزے یہیں پہ بنانے ہیں اور آہستہ آہستہ اسمبلنگ پلانٹ بھی یہیں پہ لگانا ہے. تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے. انڈیا اب تک 6000 ارب روپیہ جو ہے انڈین وہ لگا چکا ہے، لیکن وہ ایک طیارہ بنانے میں بھی کامیاب نہیں ہوا. تو پاکستان کے پاس 2 ہیں، JF-17 تھنڈر اور 10C. اور 10C کا جو جہاز ہے وہ پاکستان کے اسکواڈ میں شامل ہے، ایئر اسکواڈ میں شامل ہے. اس کے آنے کے بعد ایک اور خبر ہے کہ اس کو اسٹیل ٹیکنالوجی اس کو کہتے ہیں جو کہ بہت اتنا اوپر چلی جاتی ہے کہ کوئی ریڈار اس کو کیپچر نہیں کر سکتا. یہ رافیل میں ہے. رافیل اس وقت دنیا کے جدید جہازوں میں شامل ہے، فرانس کا طیارہ ہے. لیکن پاکستان کو بھی چائنا نے یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ اس کو C-10 کو بھی اسٹیل جو ہے ٹیکنالوجی سے لیس کیا جائے گا. اس پر ایٹمی میزائل جو ہے چھوٹے ایٹمی ہتھیار وہ بھی نصب کیے جا سکتے ہیں. تو اس کے ملنے کے بعد ایک طرف JF-17 تھنڈر اور دوسری طرف آپ کا C-10 یہ وہ جہاز ہیں جو پاکستانی ایئر فورس کو بہت زیادہ طاقتور بنا دیں گے. اس سے پہلے خطے میں ہمارے پاس شاید اتنے جدید ہتھیار تو نہیں تھے، لیکن ہمارے جگرے ہمارا دل گردہ جو ہے وہ بہت مضبوط تھا. اور یہی وجہ ہے کہ 65 کی وار ہو، 71 کی وار ہو، ہماری فضائیہ نے بھارت کے خلاف بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کیا، کم درجے کے اکوپمنٹ کے ساتھ بھی. اور ابھی بھی آپ دیکھ لیں کہ MiG-21 رشین طیارہ جو ہے اس کو مار گرایا پاکستانی JF-17 تھنڈر نے اپنی ہی سرحد کے اندر، جس میں ابھی نندن جو ہے 9 فروری 2019 کو نہ صرف گرفتار ہوا بلکہ پھر ہم نے تحفے کے طور پر انڈیا کو دکھاتے ہوئے کہ یہ آپ کا ملزم و مجرم ہے جو پاکستانی سرحد عبور کرے گا. جو سرحد عبور کرے گا مارا جائے گا. یہ پاکستان ایئر فورس کا بہت بڑا امتیازی نشان ہے. 2 طیارے آئے تھے. میں نے کہا کہ اسلامی دنیا کو پاکستان تحفہ دینے جا رہا ہے اور یہ تحفہ جو ہے ان جہازوں کی صورت میں ہے. اس وقت پاکستان اسلامی دنیا کا واحد ایٹمی ملک ہے اور واحد ملک ہے جو اپنے جنگی جہاز بنا رہا ہے. جی ہاں، پاکستان کا اسلحہ بھی باہر فروخت کے لیے جا رہا ہے اور پاکستان اپنے جنگی جہاز بھی بنا رہا ہے. تو ہمیں اب اپنی خود مختاری کو دیکھنا ہے. ہمیں کسی کی دہشت میں، کسی کی کاسا لیسی میں نہیں جانا ہے. امریکہ اپنے F-16 F-18 جو کہ میرین طیارہ ہے اس کو اپنے تک رکھے. اس سے بہتر ٹیکنالوجی میں C-10 طیارے جو ہیں وہ پاکستان اسکواڈ میں شامل ہو گئے ہیں. خوشخبری بڑی تھی اور اسلامی دنیا کے لیے بڑی خبر ہے کہ ابھی تک اسلامی دنیا امریکن اسلحے پر انحصار کرتی ہے، لیکن آہستہ آہستہ پاکستان کا نام بھی اسلحہ اور جہاز فروخت کرنے والے ممالک میں شامل ہو رہا ہے. یہ بہت بڑی خبر ہے آپ لوگوں کے لیے بھی کہ پاکستان نے اپنی دفاعی صلاحیتوں میں خود مختاری حاصل کر لی. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.